अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। बड़े लोगों क्या हाल चाल हैं। एक और बड़े लोग हमारे साथ हैं, साजिद हुसैन जाफरी। तो आज हमें इतलात मिली थी इधर कोई नेज़ा बाज़ी शाज़ी या घोड़े का कोई प्रोग्राम शुरू करा था मिलाद ग्राउंड में, तो उधर ही आए हैं, आपको दिखाते हैं। तो अभी जाते हैं और आपको थोड़ा सा उसका नज़ारा। कांजू क्लब हमसे वाली सरपरस्ते आला कला हाजी मलिक अब्दुल शुक्रिया जी। महाबिया है जिया सुल्तान का शाबिया के लालो टीम शेर के मौजूद टीम नहीं मारे यस हुसैन खान सीजैल घोड़ा गुलाम सजैल पीर सिंह मोहम्मद गौस शाह गेलानी साहब का मलकियत घोड़ा शमशेर अली खान सीजैल घोड़ा कैफ मलिक मोहम्मद वारिस अली खान उन्होंने मलकियत घोड़ा दी जनाब नासिर या जनरल सेक्रेटरी एमरा लैया वेलकम आते हैं जनाब खुश आमदी जनाब जमार सरदार गुलाम बास इस्लामाबाद जिला जंक्शन वेलकम आते हैं खुश आमदी है क्या बात है। तमाम जो शुरुआएं इस मेले के इनका पर सिटी प्रेस क्लब रही है काफी सरा रहे हैं और सबका यही करेंगे इस तरह के मेले के इनका से यकीन जो लोग हैं उनको भरपूर तफरी की वाकई नजर आ रहे हैं। आ
8 نمبر دی ملک فیصل مدا صاحب دی ٹیم لاسٹ کال السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوبارہ سے ویلکم بیک تو آج میرا فرسٹ ٹائم تھا نیزہ بازی شو دیکھنے کا میں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا تو انجوائے کیا ہے ماشاء اللہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ سے یہ لوگوں کو بھی توفیق دیں اور ہمیں دیکھنے کی بھی ایسی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے تو اگلے بھی انشاءاللہ ہم کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹیز کا انتظار کریں گے بہت مزے کا تھا انوائرمنٹ اچھا تھا لیکن لوگ جو ہیں تھوڑا سا وہ ساتھ نہیں دیتے ہیں ٹریک میں آ جاتے ہیں تو بار بار وہ جو کمنٹری کے لیے تو آدمی وہ بھی بہت بار انہوں نے بھی بولا کہ آپ جو ہے سائڈ پہ ہو جائیں سائڈ پہ لیکن عوام ساتھ نہیں دیتی لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دیں بہرحال بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ یہ میں شیئر کی اور تاکہ آپ بھی اس کو انجوائے کر سکیں لیکن الحمدللہ بہت مزہ آیا تھینک یو سو مچ آپ کا دیکھنے کا شکریہ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیوز میں تب تک اللہ حافظ